बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौरियों के लिए कुदरत का रिलीफ। बादलों ने अपना दामन नचोड़ दिया। आसमान से बरसती बूंदों ने स्मोग को धो डाला। लाहौर की फजा निखर गई। एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी बेहतरी रिकॉर्ड। कल तक दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त लाहौर आज 5वें नंबर पर चला गया। शहर में बारिश के बाद फिजाई आलूदगी में नुमाया कमी देखी जा रही है। मजमूई शरह आलूदगी 125 रिकॉर्ड हुई है, जबकि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आलूदगी की शरह मुख्तलिफ रिकॉर्ड की गई है। DHA फेज 8 में शरह आलूदगी 125, HSN कॉलेज के अतराफ 152 और शाहराह कायद आजम के अतराफ आलूदगी की शरह 116 रिकॉर्ड की गई है। खतरा अभी टला नहीं। स्मोग एमरजेंसी बरकरार है। लाहौर में जुमे को भरपूर कारोबार, शॉपिंग मॉल्स, मार्केटें, बाजार खुले रहे। शहर में चंद एक मुकामात पर बदमज़गी के वाक़यात। निगरान वज़ीर आला ने फौरी नोटिस लेते हुए कारोबार बहाल कराया। ताजिर बरादरी का इजहार तशक्कुर। तरमीम शुदा नोटिफिकेशन के मुताबिक हफ्ते और इतवार को कारोबार बंद होगा। पार्क, सिनेमा घर और होटल नहीं खुलेंगे। पंजाब हुकूमत की जानिब से 10 नवंबर को मार्केटें और दुकानें बंद कराने का कोई हुक्मनामा जारी नहीं किया गया। वज़ीर आला पंजाब का कहना है कि स्मोक की वजह से सिर्फ हफ्ता 11 नवंबर को दुकानें और मार्केटें बंद रखने का फैसला किया। बारिश और हुकूमत पंजाब के इकदाम के बाइस स्मोक में नुमाया कमी आई है। ज़ाती तौर पर और पंजाब हुकूमत की जानिब से ताउन पर ताजिर बरादरी का शुक्रिया अदा करता हूँ। मोहसिन नकवी का कहना है कि स्मोक से निमटना एक कौमी जिम्मेदारी है और हमने लाहौर और अपने शहरों को रहने के काबिल बनाना है। इस हवाले से हुकूमती इकदाम का साथ पूरे मुआशरे को देना होगा, तभी हम इस आफत से नबर्द आज़मा हो सकेंगे। बेहंगम ट्रैफिक का इज़्दिहाम, शहरियों को अजियत से बचाने का फैसला। लाहौर के 7 मुकामात पर जंक्शन बनाने की मंजूरी। कादर टोपाश चौक, क्रीम ब्लॉक, खोखर चौक, गजुमता का प्लान मंजूर। निश्तर पार्क, शिमला पहाड़ी, जोड़े पुल का प्लान शामिल। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। क्रीम ब्लॉक चौक को बंद करके प्रोटेक्टेड यू टर्न्स बनाने की तजवीज़। निश्तर चौक पर सर्विस लेन बनेगी। चौक को असर नौ तामीर किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास हुआ। कमिश्नर लाहौर, चीफ इंजीनियर LDA, चीफ इंजीनियर टीपा समेत दीगर अफसरान शरीक हुए। वज़ीर आला को चीफ इंजीनियर टीपा की जानिब से 10 मुकामात की बहाली का प्लान पेश किया गया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने 10 में से 7 मुकामात पर ट्रैफिक बहाली के प्लान की मंजूरी दे दी। कजलबाज चौक, दुबई चौक और गड़ी शाहू चौक की बहाली प्लान को मंजूर नहीं किया गया। कादिर तोपबाज चौक, करीम ब्लॉक, खोकर चौक, गजुमता का प्लान मंजूर किया गया। नश्तर चौक, शिमला हिल, जोड़े पुल का प्लान मंजूर कर लिया गया। कादिर तोपाश चौक गोल चक्कर को बंद करके 2 अतराफ से प्रोटेक्टेड यू टर्न्स बनाए जाएंगे। खोकर चौक पर एडिशनल स्लिप लेन्स, साइंस आइलैंड बनाकर ट्रैफिक जंक्शन तैयार किया जाएगा। करीम ब्लॉक चौक को बंद करके प्रोटेक्टेड यू टर्न्स बनाने की तजवीज दी गई। गजुमता चौक पर भी यू टर्न्स बनाकर आइलैंड तख्लीक किया जाएगा। नया साइनिश प्लान भी मंजूर किया गया। जोड़े पुल जंक्शन पर आइलैंड तख्लीक करके और एडिशनल स्लिप रोड्स बनाने की मंजूरी दी गई। नश्तर चौक पर सर्विस लेन्स बनाने और चौक को असर नौ तामीर करने की भी मंजूरी दी गई। टीपा को फंड की मंजूरी और कानूनी कार्रवाई करके टेंडर लगाने की हिदायत कर दी गई। पंजाब हुकूमत का लाहौर में इलेक्ट्रिक बसें चलाने का मंसूबा। लाहौर की डीजल बसों को इलेक्ट्रिक बसों में बदला जाएगा। पहले मरहले में 27 बसों को इलेक्ट्रिक बनाया जाएगा। मंसूबे पर 3 अरब रुपए लागत आएगी। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट जावेद काजी ने प्लान बता दिया है। पंजाब हुकूमत का लाहौर में इलेक्ट्रिक बसें चलाने का मंसूबा। लाहौर की डीजल बसों को इलेक्ट्रिक बसों में बदला जाएगा। पहले मरहले में 27 बसों को इलेक्ट्रिक बनाया जाएगा। मंसूबे पर 3 अरब रुपए लागत आएगी। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट जावेद काजी ने प्लान बता दिया है। आपको बताएं कि मंसूबे पर 3 अरब रुपए लागत आएगी, जबकि पहले मरहले में 27 बसों को इलेक्ट्रिक बनाया जाएगा। लाहौर की डीजल बसों को इलेक्ट्रिक बसों में तब्दील करने का ये प्लान है। पंजाब हुकूमत का लाहौर में इलेक्ट्रिक बसें चलाने का मंसूबा मंजूर। लाहौरियों के लिए वज़ीर आला पंजाब का बड़ा फैसला। स्मोक सूरत हाल बेहतर, कल से लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब ने एयर क्वालिटी बेहतर होने पर लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान किया है। कल से दुकानें और कारोबार मामूल के मुताबिक खुल सकेंगे। आपको बता रहे हैं कि लाहौरियों के लिए वज़ीर आला पंजाब का बड़ा फैसला। मज़ीद तफसीलात जानेंगे दुर्रे नायाब से। जी दुर्रे नायाब, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, लाहौरियों के लिए वज़ीर आला पंजाब का बड़ा फैसला सामने आया और वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर शहर समेत बेहतर दीगर शहरों की एयर क्वालिटी बेहतर होने पर लॉकडाउन के फैसले पर नजरसानी कर दी है और इस हवाले से एक ट्विटर पैगाम जारी किया जिसमें कल से लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान किया है। कल से दुकानें और कारोबार मामूल के मुताबिक खुल सकेंगे। वज़ीर आला ने लॉकडाउन में नरमी के हवाले से ट्वीट जारी कर दिया है। उनका कहना है कि हालिया बारिशों के बाद हवा के मेयार में बेहतरी का अंदाजा लगाने के बाद लॉकडाउन खत्म किया जा रहा है। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कहना है कि माहिरीन और महकमा माहौलियात पंजाब के साथ मुशावरत के बाद हम लॉकडाउन उठाने का फैसला कर रहे हैं।
वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि कल बाजार खुलेंगे और रेस्टोरेंट शाम 6 बजे के बाद दोबारा काम शुरू कर सकेंगे। वज़ीर आला ने कहा कि इससे मुतल्लिक हालिया पाबंदियां कल सुबह से उठा ली जाएंगी और स्मोक के हवाले से जो फैसले किए गए थे, मुश्किल फैसले थे, उनको वापस लिया जा रहा है। इस हवाले से कल जो फैसले सामने आए थे, अब कल रूटीन और नॉर्मल रूटीन के मुताबिक कारोबार भी होंगे और इस हवाले से रेस्टोरेंट्स और जो होटल्स के कारोबार हैं वो भी चल सकेंगे। इस हवाले से वज़ीर आला ने क्लियर कट और वज़ाहती तौर पर जो है अपना ट्विटर पैगाम जारी किया है। जी अच्छा दुर्रे नायाब, ये बताइएगा कि इससे पहले जब ये ऐलान किया गया था कि लॉकडाउन होगा तो बहुत सारे इवेंट थे, उनको मनसूख किया गया, बहुत सारी चीज़ें थी जिनको जो कि वीकेंड पे होनी थी लेकिन उनको मुलतवी करना पड़ा, जिस तरह के लाहौर फेस्टिवल था उसके बहुत सारे जो प्रोग्राम्स थे उनको कैंसिल करना पड़ा। तो क्या अब जब ये फैसला आ चुका है तो कल अपने मुकर्रर टाइम के ऊपर दोबारा से जितने भी प्रोग्राम्स थे वो होंगे या फिर वो उनके लिए नया स्केड्यूल जो है वो जारी किया जाएगा? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब के इस बयान के बाद जो क्लियर कट बात की जा रही है उसमें तमाम जो खाने पीने के रेस्टोरेंट थे और बाजार थे, दुकानें थी, कारोबार थे, उन पर तो वाज़िया तौर पर पाबंदी उठा ली गई है। ताहम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, तमाम मुतल्लिका सेक्रेटरीज को हिदायत जारी कर दी गई हैं कि लॉकडाउन के हवाले से जो पाबंदियाँ थी उसको रिव्यू कर दें और इसके रिव्यू होने के साथ ही अब कल से नए शेड्यूल जारी होगा और नए शेड्यूल के मुताबिक जितने भी प्रोग्राम पर बैन किया गया था जिसमें लाहौर फेस्टिवल की बात है, उसको रिज्यूम कर दिया जाएगा और रिज्यूम करने के हवाले से मुतल्लिका महकमे जो है वो अपने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करेंगे। ताहम वज़ीर आला ने फौरी तौर पर खुद ट्विटर से पैगाम देकर कारोबारी और ताजिर बरादरी को ये नवीद सुनाई है कि वो कल से अपना काम कर सकते हैं और कल से लॉकडाउन की पूरी पाबंदी जो है वो उठा ली गई है। ठीक है दुर्रे नायाब, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। इस वक्त सूबाई वज़ीर सनअत व तजारत एसएम तनवीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि एक बड़ा फैसला था, ऑफ कोर्स मुश्किल फ़ैसला था, लेकिन उसको रूल बैक करना पड़ा क्योंकि कुदरत का निज़ाम है, बारिश हुई तो मौसम काफ़ी बेहतर हो गया। इसके बारे में क्या कहेंगे कि ये एक बेहतर वक्ती तौर पे जो फ़ैसला किया गया था, क्या वो पहले बेहतर फ़ैसला किया गया था, अब जबकि उसको रूल बैक कर दिया गया है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता है कि माहौल बहुत ज़्यादा गंदा था और आवाम के लिए अच्छा नहीं था। उसके बिना फैसला किया गया था कि हम ट्रैफिक को रिड्यूस करें और माहौल अच्छा हो जाए, आलूदगी ख़त्म हो जाए। बट क्योंकि आज सुबह बारिश हो गई है और अल्हम्दुलिल्लाह IQ लेवल्स डाउन हो गए हैं, तो मैं सब बिजनेस कम्युनिटी का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमारे साथ कोऑपरेट करने का वादा किया था कि सैटरडे संडे को दुकानें बंद करेंगे। आपको पता है कि वज़ीर आला पंजाब और मैं हर जगह एक ही बात कहते हैं कि हम कारोबार चलाने आए, कारोबार बंद नहीं करने आए। जब माहौल ठीक हो गया, आलूदगी खत्म हो गई है, तो फिर दुकानें किस बात के लिए बंद होंगी? तो वज़ीर आला ने फैसला किया है कि सब दुकानें अपनी खोल लें और कल से रूटीन से अपना कारोबार करें। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि ये तो एक वक्ती तौर पे एक बेहतरीन फ़ैसला है जो कि लिया गया है, लेकिन आगे जैसे जैसे दिन आगे जाएंगे तो मौसम अगेन दोबारा से जो है उसी सूरत हाल की तरफ लौटेगा, फॉग की सूरत हाल बनेगी। तो उसके लिए बताइएगा कि सनतों के लिए क्या SOPs जो हैं वो जारी किए जाएंगे, क्या उनको बताया जाएगा कि अब किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, या फिर दोबारा सूरत हाल ख़राब होगी तो उसी तरह लॉकडाउन के ऑप्शन पे जाएंगे? देखिए, दो तीन चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ ऐसी सनतें थी जो गंदे टायर जला के गंदा धुआं डाल रही थी, जिनको हमने टोटली उनको बंद करवा दिया हुआ। बाकी हमने SOP डेवलप कर लिया हुआ है कि जो धुएं मारने वाली इंडस्ट्री है उसको हम नहीं चलने दे रहे, उस पर हमने सख्ती कर दी है। और इसी तरह से अगर खुदा न खास्ता ये बात कोई मसला आया, क्योंकि हम लोग यहाँ पर एवरी थर्सडे बैठे हैं चीफ मिनिस्टर पंजाब के साथ और हम इसको मॉनिटर कर रहे हैं। अगर ये ज़्यादा ऐसी कोई जहरीली हवा पैदा होती है जो हम आम आवाम के लिए अच्छा नहीं है, तो फिर उसके वक्त उसके हिसाब से फैसला किया जाएगा। बट राइट नाउ एट द मोमेंट, क्योंकि माहौल बहुत साफ हो गया है, बारिश हो गई है, हर चीज़ खुल गई है, तो अभी हमें नजर नहीं आ रहा कि हमने ये काम करना है। ठीक है सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। वज़ीर सनअत व तजारत एसएम तनवीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। दुर्रे नायाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। अच्छा दुर्रे नायाब, बताइएगा कि इस फैसले को लेके जो ताजिर बरादरी थी काफ़ी तज़ब्ज़ुब का शिकार थी, इज़्तिराब का शिकार थी, अब जबकि ये फ़ैसला आ गया है तो इसके ऊपर उनका रद्द-ए-अमल क्या है? जी बिल्कुल, ताजिर बरादरी की तो पहले भी ये डिमांड थी और वो कंप्रोमाइज़ कर रहे थे और हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़े थे। जो मुश्किल फैसला था
اس کے مطابق لیکن اب ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت اچھی بات ہے، خوشی کا مقام ہے کہ تاجروں کا خیال کیا جا رہا ہے اور وہ وزیر اعلیٰ کے اس فیصلے سے بہت مطمئن ہے. جی ٹھیک ہے درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ. آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے اسموگ صورتحال بہتر ہو چکی ہے اور کل سے لاک ڈاؤن جو ہے اس کو ختم کر دیا گیا ہے. اسموگ صورتحال بہتر ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایئر کوالٹی بہتر ہونے پر لاک ڈاؤن ختم کرنے کا اعلان کیا. کل سے دکانیں اور کاروبار معمول کے مطابق کھل سکیں گے. پنجاب کے نرسنگ کالجز کی سنی گئی اپ گریڈیشن کے لیے 1.5 ارب روپے کا منصوبہ تیار ہے. نرسنگ کالجز کی تزئین و آرائش ہوگی، نیا فرنیچر آئے گا، لائبریری بنے گی، جدید طرز کی لیبارٹری کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی. حکومت پنجاب نے نرسنگ کالجز کی اپ گریڈیشن سمیت نرسنگ ایجوکیشن کو جدید طرز کا حامل بنانے کا منصوبہ بنایا ہے. لاہور سمیت صوبے بھر کے 45 نرسنگ کالجز کی اپ گریڈیشن ہوگی. منصوبے کے تحت نرسنگ کالجز کی عمارتوں کی تزئین و آرائش کی جائے گی. ان میں نیا فرنیچر، جدید اور ڈیجیٹل لائبریریز قائم ہوں گی. اسکل لیبس کی سہولت دی جائے گی. 1.5 ارب روپے سے زائد لاگت سے نرسنگ کالجز کو جدید طرز پر استوار کیا جائے گا. لیڈی ایچیسن ہسپتال روڈ اگلے 10 روز میں مرمت کرانے کی خوشخبری. چیف کارپوریشن آفیسر اقبال فرید کا وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر دورہ. واسا نے 2.5 سال قبل سیوریج لائن بچھائی تھی. چیف آفیسر اقبال فرید نے کہا میٹروپولیٹن کارپوریشن نے تخمینہ 2 کروڑ روپے لگایا ہے، جبکہ شاہ عالم اردو بازار سرکولر روڈ لکشمی سے آنے والی ٹریفک سست روی کا شکار رہتی ہے. واسا والوں نے یہاں پہ سیوریج جو سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنا تھا، نئی لائن ڈالنی تھی. انہوں نے نئی لائن ڈال دی تھی. اب کل سی ایم صاحب نے وزٹ کیا ہے تو ہمیں ہماری ایڈمنسٹریٹر رافع حیدر صاحبہ نے ڈائریکشن دیا ہے کہ اس روڈ کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے. اس سلسلے میں انجینئرنگ برانچ کے ساتھ ہم یہاں پہ موجود ہیں. اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور ہماری بھرپور کوشش ہے کہ میڈم کے احکامات کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ 10 دنوں میں ہم اس روڈ کو مکمل کریں گے. اس کے علاوہ جو روڈ کٹ جو انہوں نے کیا تھا واسا والوں نے، ان سے بھی ہمیں جو ہے نا 2 کروڑ روپے کے فنڈز جو ہے ہمیں ملنے ہیں. اس کے لیے بھی میڈم نے ہدایات جاری کی ہیں، انشاءاللہ وہ بھی ہم ان سے ریکور کریں گے. جوہر ٹاؤن جی بلاک کے رہائشی پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. واٹر فلٹریشن خراب ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. علاقہ مکینوں کی دہائی پر کمشنر لاہور کا نوٹس ایم ڈی واسا کو فوری مسئلہ حل کرنے کی ہدایت کر دی ہے. جوہر ٹاؤن جی بلاک کے رہائشی علاقے میں واٹر فلٹریشن کی خراب صورتحال سے پریشانی کا شکار. علاقہ مکینوں نے کہا کہ بار بار شکایت درج کروائی مگر کوئی سننے والا نہیں ہے. لاکھوں کی مشینری اندر لگی خراب ہو رہی ہے. مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر فلٹریشن پلانٹ ٹھیک کیا جائے. سٹی 42 کی خبر پر ایکشن لیتے ہوئے کمشنر لاہور نے ایم ڈی واسا کو فوری فلٹریشن پلانٹ کو فعال کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. سر یہ آتا ہی کوئی نہیں ہے، کافی کمپلین کرو، آگے کہہ رہے آ رہے ہیں، کافی ٹائم ہو گیا ہے تو پانی کی کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پانی پڑنے کے لیے صاف پانی گھر پہ آتا ہی نہیں ہے پینے کے لیے. یہاں پہ آتے ہیں، یہاں پانی نہیں ہے ٹوٹیوں میں. کافی ٹائم کھڑے رہتے ہیں کہ ابھی آئے گا، شام کے ٹائم آ جائے گا، صبح کے ٹائم آ جائے گا، لیکن پانی کی کوئی بندش ہی نہیں ہے. کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، پھر اتنی دور جانا پڑتا ہمیں کافی پانی پڑنے. غریب مہنگائی کی چکی میں پھنس گیا. چکی مالکان نے آٹا 3 روپے کلو مہنگا کر دیا. 1 کلو آٹا 172 سے بڑھ کر 175 روپے کا ہو گیا. ادھر سبزیاں اور پھلوں کے دام بھی آؤٹ آف کنٹرول. آلو 120، پیاز 130 اور ٹماٹر 200 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا. غریب مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. چکی مالکان نے آٹا 3 روپے کلو مہنگا کر دیا. 1 کلو آٹا 172 سے بڑھ کر 175 روپے کا ہو گیا ہے، جبکہ دوسری جانب سبزیوں اور پھلوں کے دام بھی آؤٹ آف کنٹرول ہیں. آلو 120، پیاز 130 اور ٹماٹر 200 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے. پولیس افسران کی کام میں عدم دلچسپی، کرائم آؤٹ آف کنٹرول، غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی نہ ہونے کے برابر. تھانوں کو جدید تقاضوں کے مطابق ڈھالنے کے باوجود اعلیٰ افسران ورکنگ اور کرائیٹیریا سے ناواقف. آئی جی پنجاب اعلیٰ افسران کے ساتھ اجلاس میں برس پڑے. کارکردگی بہتر نہ بنانے والوں کے خلاف کارروائی کا عندیہ دے دیا. اعلیٰ افسران سمیت پولیس فورس سوشل میڈیا پر بھرپور توجہ دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے انتظامی اور آپریشنل امور بری طرح متاثر ہو رہے ہیں. آئی جی پنجاب کی آر پی اوز اور ڈی پی اوز ویڈیو لنک کانفرنس میں ریجنل اور ضلعی افسران کرائم کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آئے. غیر قانونی تارکین وطن کی گرفتاری میں عدم دلچسپی کی وجہ سے اہم ٹاسک متاثر ہونے لگا. غیر قانونی تارکین وطن کو پکڑنے میں ناکامی پر آئی جی پنجاب پولیس افسران پر برس پڑے. پولیس حکام کے مطابق ڈیڈ لائن کے 9 روز گزرنے کے باوجود پنجاب میں سروے کے مطابق 30,000 غیر ملکی تارکین وطن موجود ہیں، جن میں سے صرف 300 کے قریب غیر ملکیوں کو ابھی تک وطن واپس بھجوایا جا سکا. اربوں روپے کے فنڈز لے کر جدید طرز پر منتقل کیے. اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز کی ورکنگ اور کرائیٹیریا سے متعدد پولیس افسران ناواقف نکلے ہیں. آئی جی پنجاب کے لاہور میں تعینات خاتون ایس پی جدید تھانوں سے متعلق سوال پر لا علم نکلیں، جس کی وجہ سے آئی جی پنجاب نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا. آئی جی پنجاب کے مطابق سیف سٹیز میں ڈی آئی جی
احسن یونس کی تعیناتی کے بعد بہتری آئی، اس لیے افسران محنت سے کام کریں تاکہ عوام اپنے آپ کو محفوظ محسوس کریں۔ آئی جی پنجاب نے افسران کو دفاتر کی بجائے فیلڈ میں توجہ دینے کا حکم دیا اور ناقص کارکردگی کے حامل افسران کی میٹنگ میں سخت الفاظ میں سرزنش کی۔ رائیونڈ عالمی تبلیغی اجتماع کے دوسرے مرحلے کا دوسرا روز مختلف شہروں سے لوگ بڑی تعداد میں شریک۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا اجتماع کا دورہ، علماء اکابرین سے ملاقات کی، انتظامات اور سہولتوں کا جائزہ بھی لیا۔ رائیونڈ عالمی تبلیغی اجتماع کا دوسرا مرحلہ جاری ہے۔ کوہاٹ، ہنگو، مردان، بہاول نگر، گوجرانوالا، سیالکوٹ، منڈی، بہاؤدین اور دیگر شہروں سے لوگ شریک ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے تبلیغی اجتماع کا دورہ کیا۔ مولانا احمد لاٹ، میاں احسن، امتیاز غنی، انوار غنی، مولوی عامر اور دیگر سے ملاقات کی، انتظامات اور فراہم کردہ سہولتوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کمشنر اور سی سی پی او کو انتظامات کے حوالے سے ضروری ہدایات دیں۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ اجتماع کی مؤثر مانیٹرنگ کے لیے کیمرے نصب کیے گئے ہیں، اضافی پیٹرولنگ پولیس تعینات کی گئی ہے، ٹریفک کی روانی کے لیے ٹریفک وارڈنز کی تعداد میں اضافہ کیا ہے۔ پوری ٹیم مل کر اجتماع کے لیے بہترین سہولتوں کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے۔ رائیونڈ عالمی تبلیغی اجتماع میں شہریوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسرے مرحلے کی اختتامی دعا اتوار کے روز فجر کی نماز کے بعد ہوگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طلحہ اشرف، سٹی 42۔ سابق وزیر اعظم اور صدر نون لیگ شہباز شریف سے نوابزادہ میر حاجی لشکری خان رئیسانی کی ملاقات۔ شہباز شریف نے لشکری رئیسانی کو مسلم لیگ نون میں شمولیت کی دعوت دی۔ شہباز شریف نے پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ ماڈل ٹاؤن میں نوابزادہ میر حاجی لشکری خان رئیسانی کو خوش آمدید کہا۔ ملاقات میں مجموعی صورتحال پر غور کیا گیا۔ شہباز شریف نے لشکری رئیسانی کو مسلم لیگ نون میں شمولیت کی دعوت دی۔ لشکری رئیسانی نے نواز شریف کی ملک و قوم کی ترقی کے لیے خدمات اور ویژن کو سراہا اور کہا کہ دوستوں سے مشاورت کے بعد فیصلے سے آگاہ کروں گا۔ شہباز شریف نے کہا کہ بلوچستان کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے۔ گوادر سی پیک اور ترقی کا عمل بلوچستان کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ اگر سلیکشن اور الیکشن پنکچر ہوا تو ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ وزیر اعظم لاڑکانہ کا ہو یا لاہور کا ووٹ کے ذریعے راستہ روکیں۔ فیصل ٹاؤن میں سابق وفاقی وزیر خورشید شاہ کی پیپلز پارٹی کے رہنما نوید چودھری کے گھر آمد۔ خورشید شاہ نے نوید چودھری سے ان کی اہلیہ کے انتقال پر تعزیت کی اور ان کی روح کے سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خورشید شاہ نے کہا کہ پاکستان میں منصفانہ انتخابات ضرور ہونے چاہیے، لیکن ملک میں الیکشن نہیں ہوئے اور پنکچر لگائے گئے تو اس سے بہت نقصان ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اللہ کرے کہ ملک میں انتخابات ہوں اور جمہوریت بحال ہو جائے۔ 11 پارٹیاں تھی گورنمنٹ میں جو ٹیک اوور کیا تھا آفٹر کانسٹیٹیوشن کے میں رہتے ہوئے جو ہم نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا تھا، اس میں ہم نے شروع کیا تھا اور 11 پارٹیاں تھیں۔ مین پارٹی جو تھی شہباز شریف کی لیڈرشپ میں پی ایم ایل نون، اس نے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں حصہ مانگ لیا اور وہ اس میں بیٹھے ہوئے۔ تو اسی پہ بات کی تھی بلاول بھٹو نے کہ لیول پلینگ فیلڈ کیسے ہوگی جب ایک پارٹی حکومت میں موجود ہے، ان کے لوگ موجود ہیں، پرائم منسٹر ہاؤس انہی لوگوں کے ہاتھوں میں ہے جن کے ہاتھوں میں پہلے تھا۔ اس وجہ سے مسلم لیگ نون نے ٹکٹ کے خواہش مند امیدواروں سے درخواستوں کی وصولی کی تاریخ میں توسیع کر دی۔ امیدوار اب 20 نومبر تک درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے آئندہ عام انتخابات میں ٹکٹوں کے خواہش مند امیدواروں سے درخواستوں کی وصولی کی تاریخ میں 20 نومبر تک توسیع کی ہے۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان کے مطابق فیصلہ اسموک جزوی لاک ڈاؤن اور بینک تعطیلات کی وجہ سے کیا گیا ہے۔ درخواستیں پارٹی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں جمع کروائی جا سکتی ہیں۔ درخواستوں کے ساتھ بینک ڈرافٹ، آن لائن ٹرانسفر یا بینک ڈپازٹ کی صورت میں فیس جمع کروائی جا سکتی ہے۔ درخواستوں کے ساتھ کوئی نقد رقم کی وصولی نہیں کی جا رہی۔ کسی قسم کی نقدی دینے اور وصول کرنے والے کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اکبر چوک فلائی اوور منصوبہ بھی رواں ماہ اوپننگ کے لیے تیار ہے۔ ترقیاتی کام آخری مراحل میں داخل۔ کمشنر لاہور نے منصوبے کا جائزہ لیا۔ فنشنگ ورک اور ہارٹی کلچر کے کاموں میں مزید تیزی لانے کی ہدایت کی ہے۔ کمشنر محمد علی رندھاوا اکبر چوک فلائی اوور منصوبے کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے موقع پر پہنچے۔ چیف انجینئر LDA اسرار سعید، کانٹریکٹر اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے کمشنر کو بریفنگ دی۔ بتایا گیا کہ منصوبے کا مجموعی طور پر 96% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ فلائی اوور 2 پر اسفالٹ کا کام تکمیل کے مراحل میں ہے، جبکہ فلائی اوور 2 کے NJ بیریئر اور فنشنگ پر دن رات کام جاری ہے۔ کمشنر اور DG LDA نے پروجیکٹ پر فنشنگ ورک اور ہارٹی کلچر کے کاموں میں مزید تیزی لانے کی ہدایت کی ہے۔ کمشنر نے منصوبے سے منسلک تمام یو ٹرنز پر ٹریفک کی روانی کا بھی جائزہ لیا۔
वज़ीर आला ऑफिस में 5 ASPs को SP के ओहदे के रैंक लगाने की तकरीब। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर ने पुलिस अफसरान को रैंक लगाए हैं। तरक्की पाने वाले अफसरान के अहल खाना को भी तकरीब में खुसूसी तौर पर मदऊ किया गया था। ASP सलमान जफर, तैमूर खान, बुशरा निसार, सिद्रा खान और मुनज़्ज़ा करामत को SP के ओहदे के रैंक लगाए गए। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने तरक्की पाने वाले पुलिस अफसरान को मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि तरक्की पुलिस समेत हर ऑफिसर का हक है। प्रोफेशनल, मेहनती और दयानतदार अफसरान की हौसला अफजाई जारी रखेंगे। पुलिस अफसरान को अपनी तमाम तर सलाहियतें आवाम की खिदमत और उनके मसाइल हल करने के लिए सरफ करनी चाहिए। मोहसिन नकवी ने कहा कि पुलिस को आवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरना है और इसी से थाना कल्चर तब्दील होगा। तकरीब में एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच, एडिशनल IG, CCPO, सेक्रेटरी वज़ीर आला और आला पुलिस हुक्काम ने शिरकत की। पाकिस्तान का जज्बा खैर सगाली, 80 भारतीय माहीगीर रिहा कर दिए गए। रिहाई पाने वाले माहीगीरों को एदी फाउंडेशन के ताउन से कराची से लाहौर लाया गया, जिन्हें वाघा बॉर्डर पर भारतीय हुक्काम के हवाले किया जाएगा। 80 भारतीय माहीगीरों को मलिर जेल कराची से रिहा किया गया। भारतीय माहीगीरों को एदी फाउंडेशन के ताउन से बजरिया ट्रेन लाहौर लाया गया, जबकि भारतीय माहीगीरों को वाघा बॉर्डर भारतीय हुक्काम के हवाले किया जाएगा। चेयरमैन एदी फाउंडेशन फैसल ईदी की जानिब से माहीगीरों को 5-5 हज़ार रुपये नकद और तोहफे तोहफ़ भी दिए गए, जो जज्बे खैर सगाली का मज़हर है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से UN वीमेन मिशन के वफ़द की मुलाकात। वीमेन एम्पावरमेंट, ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़, करैक्टर डेवलपमेंट, क़वानीन और पॉलिसी साजी पर तबादला ख्याल किया गया। UN वीमेन की पाकिस्तान में नुमाइंदा रमज़ान शर्मिला रसूल, जबकि पार्टनरशिप एंड कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट नबीला मलिक वफ़द में शामिल थे। IG पंजाब ने कहा कि पंजाब पुलिस में खिदमत अंजाम देने वाली ख़वातीन को महफूज वर्किंग एनवायरनमेंट, जदीद सहूलियात फ्राहम कर रहे हैं। पंजाब पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मराकज़ के लिए ट्रांसजेंडर, तशद्दुद, जिनसी ज़्यादती और हिरासगी का शिकार ख़वातीन, महरूम वसीला तबकात को तहफ़्फ़ुज़ फ्राहम कर रही है। जबकि IG पंजाब ने कहा कि घरेलू वर्किंग मुकामात पर ख़वातीन की हिरासगी के खात्मे, पब्लिक सेफ्टी के लिए विमेन सेफ्टी ऐप समेत दीगर इक़दाम भी किए हैं। थाईलैंड के सफ़ीर ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड YMCA में वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। प्रोफेसर आब्दिया एल्वन जॉन विलियम ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। यूट्यूब और मोनेटाइजेशन से मुतालिक तलबा व तालिबात को ब्रीफिंग दी गई। मॉल रोड पर वाक़े यंग मैंस क्रिश्चियन एसोसिएशन की जानिब से यूट्यूब और मोनेटाइजेशन के उन्वान से वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। तलबा और तालिबात ने शिरकत की। तलबा को यूट्यूब का सही इस्तेमाल, फवाइद और प्लेटफॉर्म से कमाई के तरीकों से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। YMCA के जनरल सेक्रेटरी एमानुएल सरफराज का कहना था कि आइंदा X का इस्तेमाल और मोनेटाइजेशन पर वर्कशॉप मुनक्किद करेंगे। अभी इंटरनेशनली जौन सा है YMCA 120 मुल्कों में है, इससे आप यूट्यूब से जौन सा है आप अर्निंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से नेक्स्ट जौन सी है ट्विटर के हवाले से, ट्विटर पे मोनेटाइजेशन किस तरह पॉसिबल है वो उस पे करवाएंगे हम। तकरीब के मेहमान खुसूसी प्रोफेसर आब्दिया एल्वन जॉन विलियम का कहना था कि वर्कशॉप से सिर्फ तालिबे इल्मों को ही नहीं, मुझे भी सीखने का मौका मिला। मेरे लिए इतनी इन्फॉर्मेशन है, तो जो बच्चे जिनका ये फील्ड है और जो बचपन से सीख रहे हैं, उनके लिए ना सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन अच्छी है, बल्कि उनके लिए जो कोर्सेज हैं करना वो ज़रूरी भी हैं। तालिबात का कहना था कि YMCA एक ऐसा इदारा है जहां से हम अपना मनपसंद कोर्स करके अमली मैदान में लोहा मनवा सकते हैं। अगर मुझे इंटरेस्ट है ना तो मुझे यहाँ पे आना है और मुझे इसका स्पेशली सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसकी वजह से मुझे बहुत बेनिफिट, अगर मैं कहीं जाकर दिखाऊंगी। और जैसे आप जानते हैं कि YMCA इंटरनेशनल है, तो ये तो कहीं पे जाकर मैं दिखाऊंगी तो वो मेरे लिए तो बहुत बेनिफिट होगा ना। जनरल सेक्रेटरी YMCA का कहना था कि ये इदारा पाकिस्तान समेत दुनिया के सैकड़ों ममालिक में काम कर रहा है, जहां हम नौजवानों को मुख्तलिफ शोबों में तरबियत देते हैं। कैमरामैन राना अजहर के हमरा आदियाना, सिटी 42 लाहौर। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।